अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GNN। मैं हूं ज़ैनुल हसन और मैं हूं इकरार रियाज। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम खबर के साथ। मुल्क की मईशत के लिए अच्छी खबर। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए $7 अरब का बेल आउट पैकेज मंजूर कर लिया है। 30 सितंबर तक $1.1 अरब का कर्जा मिलेगा। दूसरी किस्त भी इसी माली साल के दौरान आएगी। कर्जा 37 माह के लिए मंजूर किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का IMF पैकेज की मंजूरी पर इज़हार इत्मीनान। कहते हैं कि अल्लाह के फजलो करम से मुआशी इस्लाहात का नफाज तेजी से जारी है। पाकिस्तान के मुआशी इस्तेहकाम के बाद मुआशी तरक्की के अहदाफ के हुसूल के लिए यूं ही मेहनत जारी रखेंगे। पाकिस्तान में कारोबारी सरगर्मियों और सरमायाकारी में इजाफा खुशाइन बात और मुआशी टीम की मेहनत का मुंह बोलता सबूत है। अगर यूं ही मेहनत जारी रही तो इंशाअल्लाह ये पाकिस्तान का आखिरी IMF प्रोग्राम होगा। माशी महाज पर हुकूमत की बड़ी कामयाबी। IMF ने पाकिस्तान के लिए $7 अरब कर्ज मंजूर कर लिया। IMF की MD क्रिस्टालिना जॉर्जीवा की जेर सदारत एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास वाशिंगटन में हुआ, जिसमें पाकिस्तान का एजेंडा सर फहरिस्त था। वजारत खजाना के जराये के मुताबिक पाकिस्तान को 30 सितंबर तक $1.1 अरब की पहली किस्त मिलने का इम्कान है, जबकि दूसरी किस्त भी इसी माली साल मिल जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म ने कर्ज मंजूरी पर खुशी का इजहार करते हुए कहा है कि दोस्त ममालिक और माशी टीम का शुक्रिया। कहा, पाकिस्तान के माशी इस्तेहकाम के बाद माशी तरक्की के अहदाफ के हसूल के लिए मेहनत जारी रखेंगे। अगर यूं ही मेहनत जारी रही तो यह पाकिस्तान का आखिरी IMF प्रोग्राम होगा। माशी तजियाकार डॉक्टर काका नजीब का कहना है कि IMF की सपोर्ट से मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी को तकवीत मिलेगी, अफराते ज़र और करंट अकाउंट संभलेगा और ज़खायर 2 माह की सतह से बढ़कर 3 माह के कवर पर चले जाएंगे। पाकिस्तान को इस वक्त IMF की सपोर्ट के बगैर चलाना कोई प्रूडेंट पॉलिसी मेकिंग नहीं है। IMF की सपोर्ट से जो मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है उसको तकवीत मिलेगी, जिसका मतलब है इन्फ्लेशन संभलेगी, करंट अकाउंट संभलेगा, ज़खायर जो हैं वो 2 माह की सतह से बढ़ के 3 माह की कवर पे चले जाएंगे। जराये के मुताबिक IMF का कर्ज 5% शरह सूद से कम पर मिलेगा। $7 अरब कर्ज प्रोग्राम के स्टाफ लेवल माहिते का दौरानिया 37 माह पर मुहित होगा। MD IMF की कर्ज प्रोग्राम की मंजूरी पर हुकूमत पाकिस्तान और आवाम को मुबारकबाद। क्रिस्टीना जॉर्जीवा कहती हैं कि पाकिस्तान की मशद दुरुस्त सिमत में जा रही है। हुकूमत पाकिस्तान अमीरों से टैक्स लेकर गरीबों की मदद कर रही है। मुआशी तरक्की में इजाफा हो रहा है और महंगाई में कमी आ रही है। पाकिस्तान ने इस्लाहात की हैं जिसके बायस मईशत अब बेहतर हो गई है। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना है IMF को आखिरी प्रोग्राम बनाना है तो ढांचा जाती इस्लाहात करना होंगी, टैक्स हो या तवानाई। जितने भी इश्यूज़ हों, सरकारी कंपनियां हों, हम ढांचा जाती इस्लाहात के लिए पुरअज़्म हैं। IMF बोर्ड प्रोग्राम की मंजूरी हुकूमती पॉलिसियों की तौसीक है। प्रोग्राम कबूल करने और एतमाद का इजहार करने पर IMF के शुक्रगुजार हैं। महंगाई में कमी और शरह सूद भी नीचे आ रही, करेंसी मुस्तहकम और ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ गए हैं। पाकिस्तान के लिए IMF का प्रोग्राम अगले 3 साल का है। IMF प्रोग्राम का मकसद मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम हासिल करना है। मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम आएगा तो इसी बुनियाद पर ही इमारत खड़ी होगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से वर्ल्ड बैंक के सदर अजय बंगा की मुलाकात हुई है। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अजय बंगा की जानिब से कहा गया कि हम पाकिस्तान की तरक्की के पार्टनर हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अवाम के लिए अपनी तरजीहात वाज़ेह तौर पर सामने रखी हैं। मजीद बोले कि पाकिस्तान के साथ शराकतदारी के लिए टेक्नोलॉजी, तालीम और माली ताउन पर तवज्जो मरकूज कर रहे हैं। पाकिस्तान की मैक्रो इकनॉमिक इस्लाहात काबिले तारीफ हैं। IMF का दबाव काम कर गया। वज़ीर-ए-आज़म की मंजूरी के बाद FBR ने नॉन टैक्स फाइल्स पर पाबंदियां लगाने का फैसला कर लिया। नॉन फाइल्स पर ऑर्डिनेंस के जरिए पाबंदियां लगाई जाएंगी। तफसीलात इस्लामाबाद से इस रिपोर्ट में देखिए। FBR के सब्र का पैमाना लबरेज, अब होगा एक्शन। फेडरल बोर्ड ऑफ रिवेन्यू का नॉन फाइलर्स कैटेगरी खत्म करने का फैसला। FBR ने 15 पाबंदियां लगाने का फैसला कर लिया, जिनमें जायदाद और गाड़ियों की खरीदारी, बैनुल अक़वामी सफर पर पाबंदी, करंट अकाउंट खोलने, म्यूचुअल फंड्स में सरमायाकारी पर पाबंदियां और सिमें ब्लॉक करना भी शामिल हैं। तर्जुमान FBR ने बताया कि हर पाकिस्तानी नॉन फाइलर नहीं, माहाना 50,000 कमा कर गोशवारे जमा न कराने वाले नॉन फाइलर हैं। जराये के मुताबिक इन पाबंदियों को एक ऑर्डिनेंस के जरिए नाफिज
نافذ کیا جائے گا, جس پر FBR پہلے ہی کام شروع کر چکا ہے. آرڈیننس کی تیاری میں وزارت قانون کو بھی شامل کیا جا رہا ہے. نان فائلر کیٹیگری کو ختم کرنے سے وہ افراد جو پہلے لین دین پر ٹیکس ادا کرنے سے بچنے کے لیے ایک معمولی سی فیس ادا کرتے تھے, اب ایسا نہیں کر سکیں گے. آگے بڑھیں گے. آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں کہ پنجاب میں غنڈہ گردی نہیں کرنے دی جائے گی. پنجاب میں آ کر قانون توڑو گے تو منہ توڑ جواب دیا جائے گا. آج یہاں جلسہ, کل وہاں جلسہ, جلسے ہی کرتے رہو گے تو کام کب کرو گے؟ تمہارا کام دوسرے صوبوں پر حملہ کرنا نہیں ہے, اپنے صوبے کو سنبھالو. خیبر پختونخوا کے حکمران گالیاں دینے, جلاؤ گھیراؤ کے بجائے عوام کے لیے کام کرو. مجھے نہیں پتا میں یہاں کتنے سال ہوں. سیاسی جو اپہیول ہے پاکستان میں وہ چلتا رہتا ہے. اپنے نوجوانوں سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا آپ ایک ایسا پاکستان چاہتے ہو کہ جس کے اندر گالی گلوچ ہو, چور ڈاکو کی جھوٹے الزامات ہوں؟ میں نے آپ کو ایک دفعہ بھی یہ کہا ہے کہ نکلو اور آگ لگا دو. اور جو وزیر اعلیٰ خود کسی دوسرے صوبے میں حملہ آور ہو, لشکر لے کر آ جائے, خود AK-47 ہوا میں لہرائی اور شیشے توڑ دیے اس بیچارے کی گاڑی کے, یہ کیا درس دے رہے ہو قوم کو؟ وہ جو گنڈا گردی اور دہشت گردی کا راج ہے اپنے صوبے میں, اس کی طرف دیکھ لو پہلے. پنجاب کے عوام کو دہشت گرد بنانے چلو, یہ مریم نواز نہیں ہونے دے گی. تمہارے لوگ صوبے کے بھوک اور بیماری سے مر رہے, ادھر توجہ کرو. تمہارا کام دوسرے صوبوں پر لشکر انداز ہو کر حملہ کرنا نہیں ہے. جاب کی سرحد میں آگے اگر قانون توڑو گے تو منہ توڑ جواب ملے گا. مخصوص نشستوں کا کیس, وضاحتی حکم نامے پر چیف جسٹس کے سوالات پر رجسٹرار سپریم کورٹ نے رپورٹ جمع کروا دی ہے. تفصیلات اسلام آباد سے اس رپورٹ میں دیکھیے. مخصوص نشستوں کے حوالے سے وضاحتی حکم نامے پر رجسٹرار سپریم کورٹ نے رپورٹ چیف جسٹس کو بھجوا دی. ذرائع کے مطابق رجسٹرار نے رپورٹ میں کہا کہ وضاحتی حکم نامے کے معاملے پر کوئی کاز لسٹ جاری نہیں ہوئی. ذرائع نے مزید بتایا کہ درخواستوں کے لیے فریقین کو نوٹس بھی نہیں بھیجے گئے, جبکہ درخواست کے سلسلے میں کسی چیمبر میں ججز نہیں بیٹھے. فیصلہ اپلوڈ کرنے سے قبل فائل آفس کو نہیں بھیجی گئی. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے 14 ستمبر کو رجسٹرار سپریم کورٹ سے وضاحت مانگی تھی. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے رجسٹرار سے 9 سوالات کے جواب مانگے تھے. مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی کہتے ہیں کہ عدلیہ نے پارلیمنٹ کو نہیں, پارلیمنٹ نے عدلیہ کو بنایا ہے. عدلیہ کی آزادی آئین سے مقدم نہیں ہو سکتی ہے. ملک کی سب سے بڑی عدالت کو آئین کے تحت ہی کام کرنا ہے. جب آپ آئین کی پاسداری نہ کریں تو ہم کہاں جائیں؟ آئین کہتا ہے کہ آزاد رکن 3 دن میں کوئی پارٹی جوائن کر سکتا ہے. عدلیہ نے آزاد اراکین کو پارٹی جوائن کرنے کے لیے 15 دن دے دیے, جو آئین سے متصادم ہے. جب ایک پارٹی نے انتخابات میں حصہ ہی نہ لیا ہو تو مخصوص نشستیں کیسے لی جا سکتی ہیں؟ کیا عدالت کے جج صاحبان ہماری طرح پارلیمنٹیرینز کی طرح انسانوں میں سے ہیں, غلطی کر سکتے ہیں, یا وہ نعوذ باللہ کوئی پیغمبروں کا قبیلہ ہے جس سے غلطی کا ارتکاب نہیں ہو سکتا؟ اگر ہو سکتا ہے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس فیصلے میں ایک سے زیادہ بار ہوا ہے, لیکن آج یہ طے ہو جانا چاہیے اگر ہم آئین سے متصادم کوئی چیز کرتے ہیں تو ایک فورم موجود ہے, عدلیہ ٹھیک کر دیتی ہے. عدلیہ اگر یہ وہی کام کرے جو ہم کرتے ہیں تو کون ٹھیک کرے؟ یہ ہے وہ سوال. ہم آئین بنانے والے لوگ ہیں. آپ آئین کی تخلیق ہے, پارلیمنٹ آپ کی تخلیق نہیں ہے. پارلیمنٹ آپ نے نہیں بنائی ہے, آپ کو پارلیمنٹ نے بنایا. پارلیمنٹ نے کہا ہے 17 ہیں تو تم 17 ہو. پارلیمنٹ نے کہا آپ اتنی تنخواہ لوگے, آپ کی اتنی تنخواہ ہوگی. پارلیمنٹ نے کہا ہے, میں نے کہا ہے کہ آپ کی پینشن اتنی ہوگی, آپ کی پینشن اتنی ہوگی. میں نے کہا ہے کہ اتنی عمر میں آپ ریٹائر ہو جاؤ گے تو آپ ریٹائر ہو جاؤ. میں آپ کے بنائے ہوئے لاز, اور آپ آئین نہیں بنا, آئین ہم بناتے ہیں, قانون ہم بناتے ہیں, اور ہم آپ کا احترام کرتے ہیں, اور صرف یہ التماس کرتے ہیں کہ آپ ہمیں ایسی کھائی کی طرف نہ دھکیلیں جہاں ہمارے لیے یہ فیصلہ کرنا مشکل ہو جائے کہ ہم آپ کی بات مانیں یا اس آئین کی بات مانیں جس کے تحفظ کی ہم نے قسم کھائی ہوئی ہے.